बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरा अजीज़ व अस्सलाम वालेकुम। जैसे हम सबको मालूम है कि आजकल इलेक्शन की गहमागमी है। सब पार्टियां जो है वो अपने प्रोडक्ट बेचते हैं, बाज़ार गर्म है और हर पार्टी जो है अपने कारगुजारी बयान करते, हमने ये किया, हमने ये किया। हकीकत में कुछ भी नहीं किया और जो कुछ भी किया वो अपने हुकूमत के लिए, अपनी कुर्सी के लिए और अपने कमीशन के लिए किया। बुज़ुर्गों ने फरमाया कि बिल्ली जो है ना, ये खुदा दे वास्ते चूहों को नहीं मारती। सब लोग गालियाँ देते हैं, बड़ा भला कहते हैं, उनको कोई भी तकलीफ़ नहीं होती, इसलिए कि उनको पता है कि इसमें ये सारी चीज़ें हैं, तो गालियाँ बहुत कम है और मज़े बहुत ज़्यादा हैं। तो मौलवी साहिबान भी कुछ कम नहीं, उन्होंने भी अपना बाज़ार गर्म किया है। और एक मौलवी साहब ने तो यहाँ तक कहा, सोशल मीडिया पे जो है वो वायरल है वो बात, कि जब तुम पैदा होते हो हम अजान कहते हैं, जब शादी करते हो तो हम निकाब बांधते हैं, जब मरते हो तो हम तुम गुस्ल में मदद करते हैं और आखिर में जो है तुम्हारा जनाजा पढ़वाते हैं। अगरचे ये सारी चीज़ें न मौलवियों का काम है, न उनकी ज़िम्मेदारी है, न उनकी ड्यूटी में आता है और न वो ये सारी चीज़ें मुफ्त करते हैं, इसका पूरा मुआवजा लेते हैं और अपनी मर्ज़ी से लेते हैं। अभी 1 बाय 1 मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले अजान, भाई मैं सब मुसलमानों को मेरा अर्ज़ है कि अपने घर की बेहुरमती न करें। ये हर घर जो है ये और किसी को अंदर आने न दिया जाए। अंदर क्या है, क्या कुछ है, फिर कमरा का अंदर, तो जो भी घर में है अजान सबको आता है। दाएं कान में अजान और बाएं कान में आहिस्ता से अकामत, जो नमाज के लिए हम मुसलमान पढ़ते हैं, बस यही है। और न किसी को मौलवी को अंदर आने की ज़रूरत, न वो तुम्हें एहसान जताएगा, न तुम्हें उसको 500 रुपये देने पड़ेंगे। अयाशी करो, ये काम खुद करो, ये काम उसका नहीं है। बात आई दूसरी निकाह की बात, तो निकाह भी मौलवी का काम नहीं है। इसके 4 शराइत हैं। पहले जो है वो नीयत है हमारे दिलों में कि हम ये शादी करें, इंशाल्लाह हमेशा के लिए मरते दम तक एक दूसरे के साथ रहेंगे। दरमियान में अगर कोई अनबन हो जाए तो अलहदा बात है, वो बहुत कम है। दूसरी फ़र्ज उसके जो है इजाब कबूल है, औरत मर्द को कबूल करेगी और मर्द औरत को कबूल करेगी, बस यही सी बात है। और तीसरी बात है 2 गवाह हैं कम से कम, ज़्यादा जितनी भी हो अच्छी बात है। और चौथी शर्त जो है वो है महर। अगर महर किसी वजह से रह भी जाए तो वो जो है उस ख़ानदान का जो महर है उसको मिस्ली महर कहा जाता है, उसके महर वही तस्वुर किया जाएगा। तो ये चारों चीज़ें यहाँ, इसके लिए मौलवी की कोई ज़रूरत नहीं। अगर मियाँ बीवी या मर्द और औरत बैठी हैं और 2 गवाह है और आपस में ये बात है कि मुझे तुम पसंद हो, तुम मुझे पसंद हो, शादी हम चाहते हैं कि सारी ज़िंदगी गुजारें, और 2 आदमी ने सुना, बस निकाह हो गया। ये निकाह और तलाक ये ज़ुबानी चीज़ें हैं मगर बहुत मजबूत है और बहुत कच्चे हैं। जब निकाह करते वो भी ज़ुबान से होता है और जब तलाक अल्लाह न करे वो भी ज़ुबान से होता है। और इससे एक से 2 ख़ानदान, पहले से 2 ख़ानदान जोड़ते हैं और दूसरे से 2 ख़ानदानों में दुश्मनी आती है। तो इसलिए इन 2 अल्फाजों को बहुत एहतियात से कहना चाहिए। तो बाद में जो है निकाह का कोई खुतबा नहीं, खुतबा होता है तकरीर को, जो जुम्मे के दिन मौलवी साहब कहते हैं। और ये कोई आयत कुरान शरीफ का या हदीस का अगर पढ़ी जाए, मगर सबसे बेहतर है कि कुरान शरीफ का सबसे ऊंचे दर्जे का जो सूरत है वो सूरह फातिहा अल्हम्दु शरीफ है, ये पढ़े। और उसके बाद जो दूसरी सूरत है वो सूरत इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़े और सब इकट्ठा हो के दुआ पढ़े कि या अल्लाह इनको मोहब्बत वाली, अमन वाली ज़िंदगी अता फरमाए। बस यही है, निकाह बांधी गई। बाकी जो लिखत पढ़ा थे ये अभी शुरू हुआ है, ये 50 साल पहले नहीं था। मेरे अपनी शादी जो होती ये चीज़ नहीं थी।
یہ ابھی شناختی کارڈ جو ہم بناتے ہیں اس کی ضرورت ہے، حکومت کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے نکاح رجسٹرار ہوتا ہے۔ نکاح کوئی بھی باندھ سکتا ہے، رجسٹرار جو ہے وہ حکومت کے طرف سے مقرر کردہ ہوتا ہے، اور یونین کونسل میں وہ جمع کرتا ہے، اس کو بلائیں، اور کسی وقت بھی آپ جو ہے وہ اس میں لکھ سکتے ہیں، اور پھر یونین کونسل سے وہ اپروو کرتے ہیں، مہر لگاتے ہیں۔ اس کا فیس 100 یا 150 روپے ہے، باقی جتنا بھی وہ اس کو راضی کرتے ہیں وہ تو زیادہ لیتے ہیں، مگر 100-150 روپے سے زیادہ اس کا فیس نہیں ہے۔ تو یہ بھی مولوی صاحب کا کام نہیں، ہم نے ویسے اس کے ذمہ لگایا۔ پھر سب ہم مریں گے، تو مرنے کی بات جو ہے وہ جو اس کو ہم غسل دیتے ہیں، یہ وہی غسل ہے جو ہم خود زندہ ہوتے ہوئے خود اپنے آپ کو دیتے ہیں سنت طریقے سے، جو ہے پہلے گندگی کو صاف کریں، پھر وضو کریں، اور اس کے بعد دائیں طرف پھر بائیں طرف پھر سر اور پاؤں دھوئیں۔ اسی طرح مردے کے لیے بھی دوسرا کرتے ہیں، یہ ہے۔ مگر ایک چیز کا خاص خیال رکھے کہ کوئی اس میں غسل کے وقت کوئی پرائے آدمی نہ ہو، خاص کر مولوی صاحب بھی نہ ہو۔ کوئی پتہ نہیں چلتا یہ مردہ جو ہے کس حال میں مرا ہے، اس کی کیا حال ہے، گندگی آگے پیچھے بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، تاکہ وہ کل آپ کے پیچھے جو ہے وہ باتیں نہ کریں۔ تو اس لیے یہ جو ہے خود کیا جائے۔ اور پھر چوتھی چیز جو ہے وہ جنازہ ہے۔ جنازہ جو ہے وہ بھی خود پڑھنی چاہیے۔ جنازے کے 2 فرائض ہیں، ایک وہ قیام ہے اور 4 دفعہ اللہ اکبر۔ اگر اتنا بھی کوئی کرے یہ کافی ہے۔ اور اس کے درمیان جو ہے نیت سے لوگ بہت ڈرتے ہیں، ہم کس سے بھی پوچھیں نیت کیا ہے تو وہ غریب پھنس جاتا ہے، نوے تو کر کے آگے اس کو نہیں آتا۔ یہ مولوی صاحبان نے اس کو بہت مشکل کیا، اس میں کوئی مشکل نہیں، یہ ایک نماز ہے۔ اور گھر سے جب ہم چلتے بنتے ہیں تو اس کا ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ فوت بھی ہوئے، کوئی فلانا مرا ہے، اور پھر یہ نیت ہو گیا، ہم وضو کرتے ہیں، وہاں جاتے ہیں، سارے شرائط وہی جو نماز کی ہے وہی ہے، صرف وقت کی پابندی اس میں نہیں ہے۔ تو پھر وہاں جا کے جب ہم کھڑے ہو جاتے ہیں، مولوی صاحب اللہ اکبر کہتے ہیں تو ہم بھی اللہ اکبر کہتے ہیں۔ اللہ اکبر کے بعد جو ہے وہ وہی جو نماز میں ہم سبحانک اللہم پڑھتے ہیں، وہ جل و ثناء کا جو پڑھتے ہیں، یہ کوئی اس میں نہیں، کسی حدیث سے ثابت نہیں، کوئی قرآن سے ثابت نہیں، بس وہی ہے۔ اور اگر اس کے ساتھ ٹائم مولوی صاحب کو چاہیے کہ زیادہ ٹائم دے تو الحمد شریف بھی پڑھے، قل ہو بھی پڑھے، جتنا بھی اچھی بات ہے، کیونکہ اللہ کے سامنے ہم نے التجا کرنی ہے کہ یا اللہ یہ جو مرا ہوا ہے اس کو بخش دے۔ اور پھر اللہ اکبر کہہ کر اس کے بعد وہی درود شریف ہے، درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، بس وہی ہے۔ پھر اللہ اکبر کہہ کر پھر یہ تیسرا اللہ اکبر ہو کہ اس کے بعد کوئی بھی دعا جو قرآن میں ہے، اللہم اغفر لی کہے، اللہم ربنا کہے، جو بھی ہے یہ دعا ہے، مگر عربی میں ہو وہ دعا پڑھ کے اللہ اکبر کہے، کہ کوئی بڑے چھوٹے کا تمیز نہیں، یہ ہم نے اپنے طرف سے بنایا ہے۔ مردے اللہ کے سامنے ایک جیسے ہیں، جو چھوٹے اللہ تعالیٰ نے جو ہے خود بخش دیا ہے مسلمانوں کے مردے سارے۔ تو اس لیے یہ ہو گیا ہمارا۔ اور جنازہ اور جو اپنا خود پڑھے، سارے مسلمان خود پڑھے، وہ آدمی پڑھے جس کے دل میں مردے کے لیے درد ہو، ہمدردی ہو، اس کے لیے دل سے دعا نکلے۔ دوسرے مولوی صاحب کا اس کے دل میں کیا ہمدردی، کیا درد ہوگا۔ تو یہ چیزیں سارے جو ہے وہ آپ کو گردانتا ہے، اگر کہ اس میں اس کا کوئی کام نہیں، صرف وہ پیسوں کے لیے کرتا ہے، اور پھر جا کے وہ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ اتنے پیسے، یہ اتنا مردہ، اتنا پیسے۔ تو یہ ساری چیزیں بھائی خود سیکھو، خود کرو، تو انشاءاللہ پھر آپ کو کوئی بھی احسان نہیں جتائے گا۔ اور پھر یہ ساری چیزیں جو ہے خود جب انشاءاللہ کریں گے ہم مسلمان، ہر آدمی یہ سیکھے، جب ہم سیکھیں گے تو پھر ہمیں کوئی بھی احسان نہیں جتائے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔